बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक सवाल जवाब। सवाल: ऐसा कौन सा वक्त होता है जब किसी भी औरत या मर्द की दुआ कबूल नहीं होती? जवाब: मौत के वक्त। जिस्म के किस हिस्से पर तिल होना दौलत आने की निशानी है? सीने पर। सवाल: अल्लाह ताला ने किस इंसान से दोस्ती करने से मना फरमाया है? काफिर से। क्या वुजू की हालत में आईना देखने से वुजू टूट जाता है? जवाब: नहीं टूटता। सवाल: सबसे बाबरकत औरत कौन सी होती है? जिसके अखराजात कम हों। सवाल: वो कौन सा जानवर है जो अल्लाह ताला की राह में 2 मरतबा कुर्बान हुआ? जवाब: मेंढा। सवाल: किस हलाल जानवर को अल्लाह ताला ने खाने से मना किया है? जिस पर अल्लाह का नाम न लिया गया हो। सवाल: काबा की सबसे पहले तामीर किसने करवाई थी? हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। सवाल: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई कौन सी चीज़ खाने से जहर असर नहीं करता? अजवा खजूर। सवाल: जिस्म का कौन सा हिस्सा बड़ा होना अच्छी किस्मत की निशानी है? माथा। सवाल: कितने तोला सोना होने पर ज़कात फ़र्ज होती है? 7 तोला। सवाल: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसकी बद्दुआ से बचने की ताकीद की है? मजलूम की बद्दुआ से। सवाल: दोजख में जहन्नमियों की उम्र क्या होगी? जवाब: 32 साल। सवाल: वो कौन सा अमल है जो रिस्क को आपकी तरफ खींच कर लाता है? जवाब: कसरत से इस्तिग़फ़ार पढ़ना। सवाल: कौन सा काम ज़्यादा करने से इंसान की याददाश्त कमज़ोर होती है? जवाब: ज़्यादा सोना। सवाल: जहन्नुम की कौन सी मंजिल में मुनाफिकों को कैद किया जाएगा? 7वीं मंजिल में। सवाल: कुरान मजीद में किस रिश्ते को लिबास की मानंद कहा गया है? शौहर और बीवी को। सवाल: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हश्र के दिन कितना लंबा सजदा करेंगे? जवाब: 1 हफ्ते का। किस दिन नया कपड़ा पहनने से आफत चलती है? जवाब: ईद के दिन। दुनिया में कौन सा काम करना जन्नती हूर का हक महर है? मस्जिद की सफाई। शव्वाल के महीने में कितने रोजे रखने की खास फजीलत है? 6 रोजे। सवाल: मौत को ज़्यादा याद करने से कौन सी चीज़ नसीब होती है? तौबा। सवाल: कौन सी ज़बान सीखने का भी सवाब मिलता है? अरबी ज़बान। कौन सी इबादत हर मुसलमान की कबूल होती है? जवाब: दुरूद शरीफ। सवाल: इंसान ने मैयत को दफनाने का तरीका किससे सीखा? कौवे से। सवाल: इस्लाम से पहले लोग किसकी इबादत किया करते थे? बुतों की। सवाल: कौन सा काम करने से औरत का निकाह टूट जाता है? इस्लाम छोड़ने से। वो कौन सा गुनाह है जो जिना से भी बड़ा गुनाह है? गीबत। सवाल: अल्लाह ताला ने किस मखलूक को मासूम पैदा किया है? फरिश्तों को। सवाल: कौन सा अमल करने से शैतान का मुंह काला हो जाता है? जवाब: मिसवाक करने से। सवाल: किस नबी को मछली ने निगल लिया था? जवाब: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को। सवाल: क़यामत के दिन मोमिन के नामे अमाल में सबसे वज़नी चीज़ क्या होगी? जवाब: हुस्ने अखलाक। सवाल: सबसे पहले जन्नत में कौन दाखिल होंगे? जवाब: हज़रत मोहम्मद। सवाल: कौन सा अमल इंसान के माल में इजाफा करता है? सदका देना। हदीस के मुताबिक मौत किसके लिए तोहफ़ा है? जवाब: मोमिन के लिए। सवाल: वो कौन सी आवाज़ है जिसे पूरी दुनिया सुनती है पर इंसान और जिन नहीं? जवाब: मुर्दे की चीख जब उसे कब्र में अजाब होता है। सवाल: क्या औरत अपने शौहर को ज़कात दे सकती है? जब हाँ, अगर शौहर मुस्तहिक हो और निसाब का मालिक ना हो तो बीवी उसे ज़कात दे सकती है। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो खाने के लिए खरीदी जाती है लेकिन खाई नहीं जाती? नमक। चलते वक्त इंसान को क्या पढ़ना चाहिए? जवाब: चलते वक्त कोई खास दुआ ज़रूरी नहीं, लेकिन अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना अफजल है। सवाल: अल-अक़ल को पैदा करके सबसे पहले क्या हुक्म दिया था? जवाब: आगे आओ और फिर पीछे जाओ। सवाल: किसके पीछे हंसने से इंसान गुनाहगार होता है? जन्नाजा के पीछे हंसना और मजाक करना। क्या दूसरी शादी के लिए पहली बीवी से इजाज़त लेने का पाबंद है? शरीयत में इजाज़त शर्त नहीं, लेकिन इंसाफ करना ज़रूरी है। वो कौन सा मुस्लिम जनरल था जिसने इस्लाम को चीन की सीमा तक पहुंचाया? कुतैबा बिन मुस्लिम। सवाल: वो कौन सा गुनहगार है जिसे जहन्नुम की आग नहीं जलाएगी? जवाब: जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान होगा, उसे आखिर में जहन्नुम से निकाल दिया जाएगा। सवाल: क्या सास ससुर की खिदमत बहू पर फ़र्ज है? जवाब: शरीयत के मुताबिक फ़र्ज नहीं है। सवाल: क्या रोज़े में मिसवाक के साथ टूथपेस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं? बेहतर है कि ना करें, क्योंकि हलक में जाने का डर रहता है। सवाल: शौहर पर बीवी का सबसे पहला हक क्या है? जवाब: मेहर देना और नफ़का यानी कपड़ा और मकान देना। सवाल: क्या ईयरफोन लगाकर कुरान सुनना नमाज जैसा सवाब देता है? जवाब: नहीं, सुनने का सवाब अलग है, लेकिन ये नमाज का बदला नहीं हो सकता। सवाल: अगर रोज़े के दौरान सपने में इंजेकुलेशन हो जाए तो रोज़ा टूट जाएगा? जवाब: नहीं टूटता, लेकिन गुस्ल करना ज़रूरी होता है। सवाल: क्या औरत शौहर की इजाज़त के बिना नफली रोज़ा रख सकती है? जवाब: नहीं रख सकती। गीबत की हद क्या है? किसी की पीठ पीछे ऐसी बात करना जो उसे बुरी लगे।
اگر بیوی بیمار ہو اور شوہر اس کی خدمت کرے تو اسے کیا ثواب ملتا ہے؟ یہ بھی ایک نیک عمل مانا جاتا ہے۔ سوال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کو دنیا کا سب سے قیمتی اثاثہ کہا ہے؟ نیک اور اچھی بیوی۔ اگر شوہر اور بیوی کے بیچ جھگڑا ہو جائے تو بستر الگ کرنے کی کیا حد ہے؟ جواب، نصیحت کے طور پر کچھ سمے کے لیے بستر الگ کیا جا سکتا ہے۔ سوال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو صبح کے وقت سونے سے کیوں منع کیا ہے؟ جواب، کیونکہ صبح کے وقت رزق بانٹا جاتا ہے۔ سوال، ماں باپ کی نصیحت انسان کو کڑوی کیوں لگتی ہے؟ جواب، کیونکہ ان میں سچائی ہوتی ہے۔ موت کے علاوہ اور کس وقت انسان کی روح نکالی جاتی ہے؟ نیند کی حالت میں۔ سوال، کون سی سبزی کھانے سے انسان کی مردانہ طاقت یا شہوت بڑھتی ہے؟ جواب، پیاز اور لہسن جیسی سبزیاں کھانے سے مردانہ طاقت اور شہوت بڑھنے میں مدد ملتی ہے۔ سوال، اسلام میں پرانے کپڑے کسی کو دینے یا بیچنے سے کون سی مصیبت آتی ہے؟ جواب، اسلام میں پرانے کپڑے کسی کو دینا یا بیچ دینا جائز ہے اور اس میں کوئی مصیبت نہیں آتی، بلکہ اگر کوئی انسان اپنے استعمال کیے ہوئے کپڑے کسی غریب یا ضرورت مند کو دے دیتا ہے تو یہ صدقہ اور نیک کام مانا جاتا ہے اور اس سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ اس لیے پرانے کپڑے دینے سے کوئی مصیبت نہیں آتی بلکہ ثواب ملتا ہے۔ بتائیے کہ کون سی چیز انسان کے مال میں اضافہ کرتی ہے؟ جواب، صدقہ دینے سے انسان کے مال میں اضافہ ہوتا ہے۔ سوال، قرآن مجید کی ماں کس سورت کو کہا گیا ہے؟ جواب، سورۃ الفاتحہ کو قرآن مجید کی ماں کہا گیا ہے۔ سوال، کس نبی کی شادی کے لیے جنت سے حور لائی گئی تھی؟ جواب، حضرت شیشہ علیہ السلام کی شادی کے لیے۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ کربلا کس دریا کے پاس ہے؟ جواب، دریا فرات کے پاس۔ سوال، وہ کون سی عبادت ہے جو جنت میں بھی ادا کی جائے گی؟ جواب، وہ عبادت نکاح ہے۔ سوال، وہ کون سا گناہ ہے جس کو کرنے سے شیطان کو تاج پہنایا جاتا ہے؟ وہ گناہ جنا ہے۔ سوال، وہ کون سا عمل ہے جو انسان کو اندر سے ختم کر دیتا ہے؟ حسد کرنے سے انسان اندر سے ختم ہو جاتا ہے۔ بتائیے وہ کون سا نیک عمل ہے جو ہر انسان کا قبول ہوتا ہے؟ جواب، درود شریف ہر انسان کا قبول ہوتا ہے۔ ایسا وہ کون سا شخص ہے جو ہر روز نہانے کے باوجود بھی پاک نہیں ہوتا؟ جواب، مشرک شخص نہانے کے باوجود بھی پاک نہیں ہوتا۔ سوال، وہ کون سا فرشتہ ہے جس کو یہودی اپنا دشمن مانتے ہیں؟ جواب، حضرت جبریل علیہ السلام کو یہودی اپنا دشمن مانتے ہیں۔ قرآن مجید کی وہ کون سی صورت ہے جس کی ہر آیت میں لفظ اللہ آیا ہے؟ سورۃ المجادلہ کی ہر آیت میں لفظ اللہ آیا ہے۔ سوال، وہ کون سی حالت ہے جس میں مسلمان پر ہر حلال چیز بھی حرام ہو جاتی ہے؟ جواب، نماز کی حالت میں۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ قیامت کے دن حوض کوثر کس جگہ لایا جائے گا؟ جواب، قیامت کے دن حوض کوثر میدان حشر میں لایا جائے گا۔ سوال، تمام برائیوں کی چابی کس برائی کو کہا جاتا ہے؟ جواب، تمام برائیوں کی چابی جھوٹ کو کہا جاتا ہے۔ سوال، حضرت موسیٰ علیہ السلام کتنے عرصے تک فرعون کے گھر میں رہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے گھر 33 سال رہے۔ سوال، رات کو آنکھ کا بار بار کھلنا کس خطرناک بات کی علامت ہے؟ جواب، اگر آپ ذہنی دباؤ یا بے چینی کا شکار ہیں تو آپ کی نیند متاثر ہو سکتی ہے اور بار بار آنکھ کھلنے کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اگر مسئلہ برقرار رہتا ہے تو یہ کسی سنگین طبی مسئلے کی علامت ہو سکتی ہے، اس لیے اس کا جلد علاج ضروری ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آپ نے ابھی ایسے اسلامی سوال جواب سنے جو انسان کے دل کو جگاتے ہیں، ایمان کو مضبوط کرتے ہیں اور ہمیں یہ یاد دلاتے ہیں کہ زندگی صرف دنیا تک سیمت نہیں، قبر بھی ہے، قیامت بھی ہے اور اللہ کے سامنے حساب بھی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ہر دن کچھ سیکھیں، کچھ بدلیں اور اپنے دل کو اللہ کی طرف موڑیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو علم نافع عطا کرے، ہماری غلطیاں معاف کرے، ہمارے دلوں کو نور سے بھر دے اور ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی دے۔ اگر آپ کو یہ سوال جواب پسند آئے ہوں تو لکھ کر بتائیں ماشاء اللہ، تاکہ ہمیں اور بھی ایسی ویڈیو بنانے کی توفیق ملے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔